नौशकी में सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर खुद कुछ हमला, 3 सिक्योरिटी एहलकार और 2 मासूम शहरी शहीद। ISPR के मुताबिक शहदा में हवालदार मंजूर अली, हवालदार अली बिलावल, नायक अब्दुल रहीम शामिल। सिक्योरिटी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 3 दहशतगर्द हलाक हुए। दहशतगर्दों के खात्मे के लिए इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हमले की शदीद मजम्मत। बढ़ती हुई दहशतगर्दी, हुकूमत का पार्लियामेंट को एतमाद में लेने का फैसला। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास मंगल की दोपहर 1:30 बजे तलब। इजलास में आला अस्करी क़यादत और इंटेलिजेंस इदारों के सरबराह भी शिरकत करेंगे। आला अस्करी क़यादत खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की बढ़ती वजूहात पर ब्रीफिंग देंगे। अरकान असम्बली के सवालात के जवाब भी दिए जाएंगे। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में रॉ का हाथ है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं भारतीय एजेंसी दहशतगर्दों को असलहे भी फराहम कर रही है। अफगान हुकूमत को दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करना होगी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार आसाद कहते हैं नेशनल एक्शन प्लान बनाने की ज़रूरत है। हम अंदरूनी और बैरूनी दहशतगर्दी का शिकार हैं। एहसन इकबाल बोले जाफर एक्सप्रेस वाक़या बदतरीन सफाकाना दहशतगर्दी है। PTI हुकूमत की नरमी ने दहशतगर्दी को पनपने का मौका दिया। बलूचिस्तान वाक़े में रॉ और भारत मुलव्वस हैं। बलूचिस्तान का मामला हल होना चाहिए। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का हैदराबाद में तकरीब से खिताब, कहते हैं हमारा दो टोक मौक़िफ़ है कि ये नहरें नहीं बननी चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान पाकिस्तान में सियासत के लिए कीमती असासा हैं, इनसे हम सीखते हैं। पाकिस्तान को इनकी ज़रूरत है। MQM की समझ नहीं आती इनकी सियासत क्या है। मुफ्ती मुनीर शाकिर पर धमाके की तहकीकात में पेशरफ्त। धमाके में 600 ग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल हुआ। पुलिस के मुताबिक मुफ्ती मुनीर शाकिर छोटे गेट से जैसे ही मस्जिद में दाखिल हुए धमाका हुआ। वक़ूए की CCTV फुटेज और अहम शवाहिद इकट्ठे कर लिए। वाक़े का मुकदमा थाना CTD में दर्ज। दूसरी जानिब मुफ्ती मुनीर शाकिर की नमाज जनाजा बाग नारायण में अदा कर दी गई। बड़ी तादाद में सियासी, मजहबी और समाजी शख्सियात की शिरकत। इस बात के लिए कि आपने जो जज्जा गैंग जो है जिसको आपने गिरफ्तार किया है वो एक बहुत ही आप लायक तहसीन काम किया आपने अपनी एफर्ट से। ये लोग जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग के घिनौने जुर्म में मुलव्वस हैं और इस काले धंधे में मुलव्वस हैं। पूरी कौम इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई में इदारों के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की FIR IB के अफसरान से गुफ्तगू, बोले जज्जा गैंग को गिरफ्तार करना लायक तहसीन है। इंसानी स्मगलर बेगुनाह लोगों की जानें ज़ाया होने के ज़िम्मेदार हैं। इंसानी जानों पर इससे बड़ा कोई जुल्म नहीं हो सकता। पाकिस्तान का नाम आलमी सतह पर बुलंद करने में हर एक को अपना किरदार अदा करना होगा। वज़ीर आज़म ने अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले अफसरान को 10-10 लाख रुपए इनाम और शील्ड्स दी। पहले पंजाब में पावर शेयरिंग दी जाए, हक ना मिलने पर विफाक में साथ देने के फैसले पर नजरसानी की जाए। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने विफाक में इत्तेहाद बरकरार रखने के लिए शराइत रख दी। गवर्नर हाउस में पीपल्स पार्टी के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। पीपल्स पार्टी और नून लीग का इजलास हुआ। पावर शेयरिंग के मामले पर ब्रेक थ्रू ना हो सका। नून लीग पीपल्स पार्टी को तरखाने लगी। नून लीग की पीपल्स पार्टी के हारे हुए लोगों को करोड़ों के फंड देने से माजरत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अपनी रिहाइश का मॉडल टाउन में अहम मुलाकातें। वज़ीर आज़म वफाकी वज़ीर कानून आज़म अज़ीज़ तारड़ और स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की मुलाकात। पीपल्स पार्टी के मुतालबात बारे मुशावरत। वज़ीर कानून ने पीपल्स पार्टी के 3 डिवीजन्स के इख्तियारात के मुतालबे पर कानूनी पहलुओं पर ब्रीफिंग दी। कौमी असम्बली का इजलास आज दिन 2 बजे होगा। इजलास का 18 नुकाती एजेंडा जारी। स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेर सदारत इजलास में मुख्तलिफ बिल्स और करारदादें पेश की जाएंगी। टैक्स डिजिटलाइजेशन के लिए फर्म की खदमात हासिल करने पर तवज्जो दिलाओ नोटिस पेश किया जाएगा। वज़ीर ख़जाना इनकम टैक्स तरमीमी ऑर्डिनेंस 2024 में तौसीक़ की करारदाद ऐवान में पेश करेंगे।
کراچی میں عوام پاکستان پارٹی کے صوبائی سیکریٹریٹ کا افتتاح۔ شاہد خاقان عباسی نے خطاب میں کہا کہ ملک میں عدل ہے، نہ معیشت اور نہ ہی لوگ محفوظ ہیں۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں انتشار کی صورتحال ہے۔ 6 کنالوں کے معاملے پر سندھ بھر میں آگ لگی ہوئی ہے۔ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ پیپلز پارٹی روٹی کپڑا اور مکان دینے کا نہیں بلکہ لینے کا کہتی ہیں، کیونکہ یہی نظر آ رہا ہے۔ نون لیگ بھی ووٹ کو عزت دینا بھول گئی ہے، اب صرف اقتدار کو عزت دے رہی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر اور 2 ارکان کی تقرری کا معاملہ اہم آئینی تقاضا خط بازی کی نظر ہو گیا۔ اپوزیشن لیڈر کا خط اسپیکر نے مزید کارروائی کے لیے وزارت پارلیمانی امور کو بھجوایا۔ وزارت پارلیمانی امور نے رہنمائی کے لیے وزیر اعظم کو خط لکھ دیا۔ حکومت کا امیدواروں کی نامزدگی پہلے، پھر پارلیمانی کمیٹی کے قیام کا فیصلہ۔ حکومت سنبھالی تو صوبہ 752 ارب روپے کا مقروض تھا۔ اضافی ٹیکس لگائے بغیر ہم نے ریونیو میں اضافہ کیا۔ دوسروں کے ترقیاتی کاموں پر ہم اپنی تختیاں لگانے والے نہیں ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی پریس کانفرنس، کہا خیبر پختونخوا کو انڈسٹری ہب بنائیں گی۔ 2028 تک 500 میگا واٹ بجلی بننا شروع ہو جائے گی۔ اگر کوئی ان حقائق کو چیلنج کرنا چاہتا ہے تو مناظر کے لیے تیار ہوں۔ کراچی میں راشن کی تقسیم کے دوران بھگدڑ، ایک خاتون جاں بحق اور دوسری زخمی ہو گئی۔ جاں بحق ہونے والی خاتون کی عمر 22 سال کے قریب ہے، فوری شناخت نہ ہو سکی۔ ریسکیو کے مطابق زخمی کی شناخت 35 سالہ گل مالک کے نام سے ہوئی۔ دوسری جانب کراچی کے علاقے ڈیفنس مسلم کمرشل میں خاتون کی عمارت سے گرنے کا واقعہ۔ ترجمان SSP ساؤتھ کے مطابق حادثہ پانی کا پائپ ٹوٹنے کی وجہ سے پیش آیا۔ منشیات فروش خاتون نے خودکشی نہیں چلی نہ بولنگ۔ پہلا T20 نیوزی لینڈ کے نام۔ نیوزی لینڈ نے پاکستان کو پہلے T20 میں 9 وکٹوں سے ہرا دیا۔ 92 رنز کا ہدف صرف 1 وکٹ کے نقصان پر 11 اوور میں حاصل کر لیا۔ ٹم سافٹر کی 29 گیندوں پر دھواں دھار 44 رنز کی اننگ۔ فن ایلن نے 29 اور ٹم رابنسن نے 18 رنز کی ناٹ آؤٹ اننگز کھیلی۔ نیوزی لینڈ کو 5 میچز کی T20 سیریز میں 1 صفر کی برتری۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان دوسرا T20 میچ منگل کو کھیلا جائے گا۔ ٹیم بدلی، کپتان بدلا مگر ٹیم کی کارکردگی نہ بدلی۔ نیوزی لینڈ کے خلاف قومی ٹیم کی نوجوان بیٹنگ لائن ریل کی دیوار ثابت ہوئی۔ پاکستان کے 8 کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ خوشدل شاہ 32 رن بنا کر ٹاپ سکورر رہے۔ سلمان آغا 18، جہانداد خان 17، شاداب خان 3، ابرار احمد 2 رنز بنا کر چلتے بنے۔ جیکب ڈیفی نے 4، جیمیسن 3 اور سوڈی نے 2 شکار کیے۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کی چمچماتی ٹرافی کا لاہور کا ٹور۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ لاہور قلندرز کی انتظامیہ نے خواجہ ہاکی اکیڈمی میں تقریب سجائی۔ CEO عاطف رانا اور سمین رانا کی شرکت، PSL انتظامیہ کے نمائندے بھی شریک ہوئے۔ بچوں نے ٹرافی کے ساتھ تصاویر بھی بنوائیں۔ اور 62ویں نیشنل اوپن پولو چیمپئن شپ DS ٹیم کے نام۔ صدر آصف زرداری کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ صدر نے فاتح ٹیم DS کو قائد اعظم گولڈ کپ کی ٹرافی پیش کی۔ تقریب میں سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، گورنر پنجاب سرتاج سلیم حیدر اور دیگر کی شرکت۔